बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माह रजब के इस बाबरकत दिन में जो ये वजीफ़ा करेगा, अगले दिन ऐसा मोजज़ा होगा कि आप पैसा ही पैसा देखोगे। तमाम नाज़रीन वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। मोहतरम नाज़रीन, ये वजीफ़ा करने से एक दिन में ही तमाम बीमारियां परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। 5 साल पुराना काम भी एक दिन में हासिल हो जाएगा। मोहतरम नाज़रीन, आज का जो अमल है, ये वजीफ़ा, ये अमल सालिहा साल से चला रहा है और नहायत ही मुजरब है। हज़रत सैयदना अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रवायत है, जो माह रजब में किसी मुसलमान की परेशानी दूर करे तो अल्लाह अज़्ज़ व जल इसको जन्नत में एक ऐसा महल अता फ़रमाएगा जो हद नज़र तक वसी होगा। तमाम रजब का इकराम करो, अल्लाह ताला तुम्हारा हज़ार करामतों के साथ इकराम फ़रमाएगा। बिलाशुबा मुबालगा लाखों लोग इस अमल से फ़ायदा हासिल कर चुके हैं। हमने बहुत सारे बहन भाइयों को ये वजीफ़ा बताया और इनकी ज़िंदगियों के अंदर आसानियाँ पैदा हुई। इस वजीफ़े की बरकत से जिनका रोज़गार नहीं था, अल्लाह ने अपना फ़ज़ल करम फ़रमाया, इनका वो रोज़गार लग गया, इनको अच्छा रोज़गार मिल गया। इस अमल की बरकत से घरों के अंदर से लड़ाई झगड़े मैंने ख़त्म होते हुए देखे। इसकी बरकत से कारोबार के अंदर तरक्कियाँ होती हुई मैंने देखी हैं। ये ऐसा वजीफ़ा, ये ऐसा अमल है जो शख्स जिस हाजत के लिए करेगा, जिस मकसद के लिए करेगा, जितनी भी बड़ी हाजत हो, जितना भी बड़ा मकसद हो, जो बंदा सही नीयत के साथ करेगा, नमाज की पाबंदी के साथ करेगा, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ वो अपने मकसद में कामयाब होगा। नामुमकिन को मुमकिन मुमकिन कर देता है ये वजीफ़ा। इसकी बरकत से ज़िंदगी की हर खुशी मिलती है, हर आसाइश मिलती है, हर आसानी मिलती है और इंसान अपनी ज़िंदगी के ऊपर रश करता है। वो जिस काम में भी हाथ डालता है कामयाबी मिलती है। वालिदैन अगर अमल करें और अपने औलाद के लिए दुआ करें कि अल्लाह पाक इनके नसीब अच्छे करे, आप देखेंगे तालिब इल्म अगर इस अमल को करेगा तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इल्म की मैदान के अंदर कामयाबी के झंडे गाड़ेगा। कारोबारी शख्स करेगा तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ दौलत की ऐसी परवानी होगी कि हैरान रह जाएगा। बेरोज़गार करेगा तो रोज़गार का इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह पाक इंतज़ाम ज़रूर फरमाएंगे। मुसाफ़िर बेयारो मर्दगार करेगा तो अल्लाह पाक इसके लिए आसानियाँ पैदा फरमाएंगे। दोस्तों, वजीफ़ा बताने से पहले हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का फरमान सुन लें, हमारे रिज़्क़ में कमी क्यों आती है। अली ने एक हदीस पाक बयान करते हुए फरमाया, वो 5 ऐसे गुनाह जो बंदे के करने से अल्लाह ताला इसके रिज़्क़ में कमी के साथ साथ इसको दुनिया और आखिरत का अज़ाब दे देता है। अगर हम दुनिया और आखिरत में कामयाब होना चाहते हैं तो हमको इन 5 गुनाहों से हर सूरत में बचना चाहिए। जो बंदा इन 5 गुनाह से नहीं बच सकता, वो अपनी दुनिया और आखिरत तबाह कर लेता है। रजब एक ऐसा बाबरकत और रहमत और बड़ा महीना है। माह रजब के रोज़ों की और इबादत की बड़ी फजीलत है, लेकिन ऐसे बाबरकत महीने में भी कुछ बदकिस्मत लोग होते हैं जो कि रोज़ा रख कर सिर्फ भूख और प्यास को हासिल करते हैं। इल्म का रोज़ा अल्लाह के यहाँ हरगिज़ कबूल नहीं किया गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि दुनिया में 4 ऐसे रोज़ादार होते हैं जिनका रोज़ा अल्लाह पाक कबूल नहीं करता। नाज़रीन गिरामी, हज़रत अबू हुरैरा से मरवी है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो माह रजब में सवाब की नीयत से रातों को इबादत में मशगूल हो जाए तो इसके पिछले तमाम गुनाहों को अल्लाह पाक मुआफ़ फरमा देगा। यहाँ सवाब की उम्मीद रखने का मतलब ये है, इबादत सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा को हासिल करने के लिए की जाए। ये इबादत शोहरत हासिल करने के लिए लोगों के सामने दिखावा नहीं होना चाहिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी रात अल्लाह की इबादत में गुजार दिया करते थे, जिसकी गवाही कुरान पाक देता है। अल्लाह पाक कुरान पाक में सूरह मुज़म्मिल में फरमाता है, ए चादर ओढ़ने वाले नबी, रात में थोड़ा क़याम करें, आधी रात या इससे कम या इससे कुछ ज़्यादा कुरान को ठहर ठहर कर पढ़ें। रोज़ा गुनाहों को बड़ी तेज़ी के साथ ख़त्म करता है। ये सबसे अहम बदनी इबादत में शुमार किया जाता है। माह रजब के रोज़ा रखने से ना सिर्फ मुसलमानों के गुनाहों को मुआफ़ फरमा दिया जाता है, बल्कि रोज़ा आइंदा गुनाहों से बाज रहने के लिए भी एक बेहतरीन तरबियत है। इबादतों में से रोज़े को एक अहम मुकाम और रुतबा दिया गया है, लेकिन कुछ ऐसे मुसलमान भी हैं जिनके रोज़े अल्लाह ताला कबूल नहीं करेगा। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से किसने दरियाफ़्त किया कि अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, क्या कोई ऐसे मुसलमान भी हैं जिनके रोज़े कबूल नहीं किए जाएंगे? तो हज़रत अली शेर खुदा ने फरमाया, हाँ, ऐसे 4 तरह के मुसलमान हैं जिनके रोज़े कबूल नहीं होंगे। ऐसे लोगों का रोज़ा रख कर सारा दिन भूख और प्यास को बर्दाश्त करने का कोई फ़ायदा नहीं। बरोज़े क़यामत ऐसे 4 लोगों के रोज़े इनके मुँह पर मार दिए जाएंगे। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि नाफरमान औलाद का भी रोज़ा कबूल नहीं होता। हज़रत अबी बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिस बंदे ने अपने वालिदैन में से
کسی ایک کو اپنی زندگی میں پایا ہو، اس کے باوجود بھی وہ جہنم میں چلا جائے تو اللہ تعالیٰ نے فرمان اولاد کو اپنی رحمت اور برکات سے بہت دور کر دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اولاد کے لیے جنت حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ یہ ہے کہ وہ اپنے والدین کو خوش کر لے، تو اللہ تعالیٰ اس کے اجر کے بدلے اس فرمانبردار اولاد کو جنت عطا کرے گا۔ اولاد اپنے ماں باپ کی خدمت کر کے اللہ تعالیٰ کو راضی کر سکتی ہے۔ مومن کو اللہ تعالیٰ نے والدین کا ادب و احترام کرنے کا پابند بنایا ہے۔ جب والدین بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو اس کی ہر جسمانی اور اخلاقی ضروریات کا خیال رکھیں۔ دنیا میں اللہ تعالیٰ کی ذات کے بعد سب سے زیادہ احسان ماں باپ کا ہوتا ہے، اس لیے فرمایا گیا ہے کہ جو بندہ والدین کا نافرمان ہے تو اس کا روزہ کبھی قبول نہیں ہوگا۔ نمبر 3، وہ غلام جو اپنے مالک کو چھوڑ کر بھاگ گیا ہو، جب تک وہ غلام اپنے مالک کے پاس نہیں آ جاتا تب تک اللہ تعالیٰ اس غلام کے روزے قبول نہیں کرتا۔ نمبر 4، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے کہ جو بندہ اپنے امام کی اطاعت نہیں کرتا، اس کا نافرمان ہے تو اس کا روزہ بھی قابل قبول نہیں ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی۔ قرآن پاک کی سورۃ النساء آیت نمبر 59 میں اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے بعد امام میں وقت کی اطاعت کے بارے میں جو حکم ہے کہ اے ایمان والو، حکم مانو اللہ کا اور حکم مانو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کا، اور ان کا جو تم پر حکومت والے ہیں۔ قرآن مجید اور حدیث محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے بعد تم پر امام امیر جو حکومت کر رہا ہے اس کی اطاعت کرنا تم پر لازمی قرار دیا گیا ہے۔ حدیث مبارکہ کے آخری حصے میں یوں فرمایا گیا، جس نے میری اپنے امیر کی اطاعت کی اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی، جس نے اپنے امیر کی نافرمانی کی جس نے میری نافرمانی کی۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ نے ہم پر رجب کا مبارک مہینہ اس لیے نازل فرمایا ہے کہ ہم نیک کام کر کے دوسرے مہینوں کی نسبت لاکھوں درجے زیادہ نیکیاں حاصل کر سکیں، اپنی بخشش کے حقدار بن سکیں۔ ناظرین گرامی، ہم کو اپنے آپ پر غور کرنا چاہیے کہ ہم میں سے کس میں یہ 4 باتیں تو نہیں پائی جاتی، اور ہم میں کوئی ایک بات بھی موجود ہے تو ہمیں چاہیے کہ فوراً اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے توبہ کرے، تاکہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ہمارا بھی روزہ اور عبادت قابل قبول ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک کام کرنے اور ان 4 برائیوں سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب چلتے ہیں وظیفے کی جانب۔ اگر آپ اس وظیفے کو پڑھیں گے تو آپ کے ساتھ بڑے سے بڑا شخص، آپ سے جتنا بڑا افسر ہوگا، جتنا بھی طاقتور شخص ہوگا، انشاءاللہ آپ کے ساتھ عزت اور احترام کے ساتھ بات کرے گا۔ اس عمل کو جو بھی پڑھے گا انشاءاللہ العزیز اولیاء اللہ اس کے محبت کریں گے۔ جب وہ اولیاء اللہ کے پاس جائے گا، ان سے ملاقات کرے گا، انشاءاللہ وہ اس شخص کے ساتھ محبت اور عزت و احترام کے ساتھ پیش آئیں گے۔ چلتے ہیں اس عمل کی طرف۔ سب سے پہلے 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینی ہے، اچھے طریقے سے ٹھہر کر آپ نے 3 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر آپ نے 3 مرتبہ اول در آخر درود پاک پڑھنا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ چھوٹے سے چھوٹا درود صلی اللہ علیہ وسلم بھی پڑھ سکتے ہیں جب یہ عمل کرنا ہے، اور اس وقت آپ نے درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اس دن آپ جو بھی عبادت کریں، ذکر و اذکار کریں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، اور ان کے ساتھ ساتھ آپ نے یہ 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے 41 مرتبہ آیت الکرسی کو پڑھنا ہے۔ جب آپ آیت الکرسی کو پڑھ لیں تو پھر آپ نے 11 مرتبہ بسم اللہ شریف کو پڑھنا ہے، اور آخر میں آپ نے استغفر اللہ کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ نے اس عمل کو مکمل کر لینا ہے تو آپ نے جتنی دیر اس عمل پر لگائی ہے اتنی دیر آپ نے اللہ رب العزت سے دعا مانگنی ہے۔ عمل کو مختصر کرنے کی کوشش نہ کریں، عمل کو خوبصورت بنا کر پیش کریں۔ گھر کے اندر تمام افراد اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ ساری امت کے لیے دعا مانگے، مسلم غیر مسلم کے لیے بھی دعا مانگے۔ یہ بہت ہی طاقتور مجرب ہے۔ اس عمل کو کر کے آپ اللہ رب العزت سے جو بھی مانگیں گے انشاءاللہ میرا سونا رب دعا کو ضرور قبول کرے گا۔ اس عمل کی اجازت ہر ایک کو ہے،
لیکن اس کے لیے آپ سے درخواست ہے کہ آپ نے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے اور پیارا سا کمنٹ آپ نے کر دینا ہے۔ آخر میں اللہ رب العزت دعا ہے کہ اللہ رب العزت مجھ سمیت تمام ناظرین کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو اپنا زیادہ سے زیادہ ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، بالخصوص پنجگانہ نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو زیادہ مستقیم